रहमतुल्लाह अलैह की बशारत। मैं कहता हूँ इमाम साहब के आने का इशारा कुरान में है, इमाम साहब के जाने का इशारा नबी के फरमान में है। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा के आने का इशारा कुरान में है और इमाम साहब के जाने का इशारा नबी के फरमान में है। जो कुरान मानता है वो इमाम अबू हनीफा का आना मानता है, जो नबी का फरमान मानता है वो इमाम अबू हनीफा का जाना मानता है। हम देवबंद वाले कुरान भी मानते हैं, हम देवबंद वाले नबी का फरमान भी मानते हैं। इसलिए इमाम साहब के आने का इशारा कुरान में है और जाने का इशारा नबी पाक के फरमान में है। आप अंदाजा करें कितना बड़ा आदमी है कि जिसकी आमद के इशारे अल्लाह कुरान में दे रहे हैं और जिसके जाने के इशारे रसूलुल्लाह अपने फरमान में दे रहे। पारा नंबर 28 आप तिलावत फरमाएं घर जाके और देखें। सूरतुल जुमा आयत नंबर 3-4 आप पढ़ें जाके इसको। इससे पहले मुकम्मल आप ये तीनों आयतों की जब तिलावत करें आपके सामने आएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबी के बारे में फरमाया, वल्लज़ी बाअसा फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम। अल्लाह फरमाते हैं मैंने अपने पैगंबर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और दो तबकों का नाम लिया है। नंबर 1 उम्मीयीना, नंबर 2 आखरीना। उम्मीयीन कौन है, आखरीन कौन है? उम्मीयीन को दुनिया जानती है, इससे मुराद रसूलुल्लाह सल्लम के सहाबा। और आखरीन कौन है इसकी शरह मैं नहीं करता, इसकी शरह उनसे करवाएं जिन पे कुरान उतरा है। हमारा देवबंद का मौक़िफ़ ये है, नबी नुमाइंदा खुदा है, सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा है। कुरान का माना नबी से समझें, हदीस का माना सहाबी से समझे। फितने उस वक़्त पैदा होते हैं जब लोग कुरान पढ़ते हैं माना नबी से नहीं, कादियान वाला करते हैं। कुरान पढ़ते हैं माना नबी का नहीं, लाहौर वाला करते हैं। कुरान पढ़ते हैं माना नबी का नहीं, अमृतसर वाला करते हैं। कुरान नबी का पढ़ते हैं माना नबी का नहीं, बल्कि बम्बई वाला करते हैं। कुरान पढ़ते हैं माना नबी का नहीं, पंजपीर वाला करते हैं। कुरान नबी का पढ़ते हैं माना पैगंबर वाला नहीं, अपना पढ़ते हैं। फिर फितरे पैदा होते हैं, हदीस नबी के पढ़ते हैं और माना सहाबी से नहीं वहाबी से ले लेते हैं। हदीस नबी की पढ़ते हैं माना नबी के शागिर्दों से नहीं अपनी राय से करते हैं। देवबंद वाले कहते हैं नबी नुमाइंदा खुदा, कलाम खुदा के लफ्ज भी नबी दे, कलाम खुदा का माना भी नबी दे। सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा के कलाम के अल्फाज भी सहाबी दे और कलाम मुस्तफ़ा का माना भी सहाबी दे। फिर फिरका वरीयत पैदा नहीं होती, फिरका वरीयत खत्म होती है। यहां से झगड़े शुरू होते हैं। लोग कहते हैं वो भी कुरान पढ़ता है, ये भी कुरान पढ़ता है। उन्वान मेरा ये नहीं, मैं इस पे दलाइल देता, मैं सिर्फ समझाने लगा हूं। कुरान की आयत का माना नबी से पूछते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबाए किराम ने पूछा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कुन्ना जुलूसन इंदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम बैठे थे, ये सूरतुल जुमा नाजिल हुई। हमने अल्लाह के नबी से पूछा, अल्लाह के नबी ये आखरीना इससे मुराद कौन है? हजूर खामोश हो गए। फिर पूछा आखरीन से मुराद कौन है? अल्लाह के नबी खामोश हुए। फिर पूछा आखरीन से मुराद क्या है? जब 3 बार पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हजरत सलमान फारसी तशरीफ फरमाते, हजूर ने कंधे पे हाथ रखा। अल्लाह के नबी फरमाने लगे तलो कानल ईमानो इंदस सुरैया लनालहु रजुलुम मिन हाउला। अगर ये ईमान, एक रवायत में इल्म है, अगर ये इल्म और ईमान सुरैया सितारे तक भी पहुंच जाए, इस सलमान फारसी की औलाद में से ऐसे लोग आएंगे जो उसको वहां से जाके भी उतार के ले आएंगे।
اب یہ حدیث اللہ کے نبی کی ہے، آیت کی شرح اللہ کے نبی نے فرمائی ہے۔ حضرت امام سیوطی رحمت اللہ علیہ اس کو سمجھا رہے ہیں، تبیین الصحیفہ حضرت امام سیوطی سمجھا رہے ہیں۔ پھر مناقب الامام ابی حنیفہ کہتے ہیں قد بشرا صلی اللہ علیہ وسلم بالامام ابی حنیفہ فی الحدیث، اللہ کے نبی نے آخرین کا معنی کیا۔ محدث بتا رہا ہے اس حدیث میں اشارہ اللہ کے نبی نے امام اعظم ابو حنیفہ کی بشارت کی طرف کیا ہے۔ امیین سے مراد پیغمبر کے صحابہ، آخرین سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ۔ امیین سے مراد صحابہ اور آخرین سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ۔ نقطہ ذہن میں رکھنا، اس کا معنی یہ ہے امیین اور آخرین یہ دونوں آپس میں ملے ہوں گے، امیین کے فوراً بعد آئیں گے تبھی آخرین بنیں گے، اگر بعد میں آئے تو آخرین کیسے بنیں گے؟ امام مالک کو دیکھ لو، آخرین میں نہیں ہے۔ امام شافعی کو دیکھو، مصداق اول نہیں بنتا، کیونکہ امیین کے فوراً بعد آنے والا امام مالک نہیں، ابو حنیفہ۔ امیین کے فوراً بعد آنے والا امام بخاری نہیں، امام ابو حنیفہ۔ فوراً آنے والا امام شافعی احمد نہیں، امام ابو حنیفہ۔ آخرین وہ ہے جو امیین کے بعد آیا۔ اگر امیین سے مراد پیغمبر کے صحابہ، آخرین سے مراد وہ ہے جو صحابہ کے فوراً بعد صحابہ کے دور میں آئے، وہ تنہا امام اعظم ابو حنیفہ ہے، وہ تنہا امام اعظم ابو حنیفہ۔ ترتیب بتا رہی ہے نا، یہ پہلے والا یہ بعد والا، تو بعد والوں میں جو سب سے پہلے آئے آخرین کا مصداق وہی ہوگا۔ اور تعجب کی بات یہ ہے امام سیوطی یہ شافعی المسلک ہے، حنفی المسلک نہیں ہے۔ گواہی دینے والا وہ آدمی ہے جو حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا مقلد ہے۔ اس ایک نقطہ سمجھنا، میں ایک بات سمجھانے لگا ہوں، ایک نقطہ سمجھنا۔ حضرت امام سیوطی مقلد امام شافعی کا اور تعریف کرتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ کی۔ پتہ یہ چلا یہ لوگ تقلید میں اتنے پکے تھے، اگر دوسرے کو بڑا مان بھی لے اپنے امام کی تقلید چھوڑا نہیں کرتے۔ اس لیے اپنے امام کی تقلید کسی دوسرے کی وجہ سے چھوڑنا یہ محدثین کے ضابطے کے خلاف ہے۔ آنے کا اشارہ قرآن میں ہے، توجہ رکھنا، اور جانے کا اشارہ یہ نبی کے فرمان میں ہے۔ حدیث الخیرات الحسان میں موجود ہے، مسرد الفردوس میں بھی ہے، اس کے الفاظ الگ ہیں۔ الخیرات الحسان میں حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں ترفع زینت الدنیا سنۃ 50 و 100۔ اللہ کے نبی فرمانے لگے اس دنیا کی زینت میرے بعد 150 میں اٹھ جائے گی۔ آپ امام ابو حنیفہ کو دیکھ لو، جب دنیا میں آیا تو 80 ہجری ہے، دنیا سے گیا 150 ہجری ہے۔ آنے کے اشارے قرآن نے دیے ہیں، جانے کے اشارے نبی کے فرمان نے دیے ہیں۔ امام ابو حنیفہ کی بشارت آنے کا ذکر قرآن میں ہے اور جانے کا ذکر پیغمبر کی حدیث میں ہے۔ کتنا بڑا امام ہے کہ جس کی بشارتیں قرآن میں آ رہی ہیں اور جس کے جانے کے اشارے نبی کے فرمان میں آ رہے ہیں۔ عام آدمی کہتے میرے باپ نے خواب دیکھی تھی، وہ کھڑا ہی نہیں ہوتا۔ مجھے ایک ساتھی کہنے لگا میں نے مولانا صاحب خواب دیکھی، میرے ابا جی مجھے ملے، میں نے کہا آپ نے نام کیوں رکھا ہے؟ کہتے ہیں سلام۔ میں نے کہا کیوں؟ میرے والد کا نام تھا۔ تو میں نے کہا والد کا نام سلام تھا، آپ نے آگے یہ پوتے کا نام سلام کیوں رکھا ہے، نہ آپ نے بھتیجے کا نام سلام کیوں رکھا ہے؟ مجھے کہنے لگا رات خواب میں ابا جی مجھے آئے اور مجھے انہوں نے مٹھائی پیش کی، میں پیچھے ہٹا، مجھے کہا لیتے کیوں نہیں ہو؟ میں نے مٹھائی لے لی، میری آنکھ کھلی تو 5 منٹ بعد مجھے فون گھر سے آ گیا ہمارے یہاں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ تو جو کہ ابا نے خواب میں مجھے اشارہ مٹھائی کے ذریعے دیا، میں نے نام اس کا بیٹے کا ابے والا رکھ دیا۔ میں نے کہا تیرے پوتے کے اشارے تیرا باپ دے اور خواب میں تو خوش ہوتا ہے، میرے امام کے اشارے نبی کا فرمان دے تو مجھے بتائے میں خوش کیوں نہیں ہوں گا؟